बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अरब के शराब खाने के मालिक की तौबा का वाक़या बड़ा अजीब है, क्योंकि अल्लाह ताला जिस किसी को माफ़ करने का इरादा फरमाता है तो बहाने बेशुमार हाथ आ जाते हैं। ऐसा ही वाक़या आपकी खिदमत में गोश्त गुजार करते हैं। हजरत बशीर अल्लाह ताला के मोमिन बुजुर्ग थे। आप रातों को इतना तवील क़याम फरमाते थे कि थक कर गिर जाते, पाँव पर वरम आ जाता, पाँव फट कर खून बहना शुरू हो जाता, मगर आप निहायत इत्मीनान से इबादत इलाही में मसरूफ रहते। आपकी तौबा का वाक़या भी बड़ा अजीब है। आप तौबा करने से पहले शराब निकालने का कारोबार करते थे। मुख्तलिफ शहरों में उनके कई कारखाने चलते थे जहाँ कसरत से शराब तैयार की जाती थी। शराब की तिजारत से उन्होंने लाखों का नफा हासिल किया। शराब नोशी और शराब खोरी से उनके दिल से खौफ खुदा बिल्कुल निकल चुका था। फारसी का एक मकूला है, एक दिन शराब के कारखाने जा रहे थे, रास्ते में कागज का एक टुकड़ा देखा, उठाया और पढ़ा तो उस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। दिल में ख्याल आया, मैं तो उस शान और शौकत से रह रहा हूँ, मेरे लिए नौकर चाकर महल्लात कारखाने मेरे ताबे हैं और ये पाक नाम कदमों के नीचे हो। उस कागज को घर ले गए, अत्तर और खुशबू लगाकर बुलंद मकाम पर रख कर कहा, तेरा मकाम वो नहीं था, ये है। परवरदिगार आलम की कुदरत को जोश आया और उस शराबी की ये बात पसंद आ गई। वो तो रहीम और करीम है। आदमी एक बार किए हुए वादे पर पशेमान होकर आइंदा गुनाह न करने का अहद करके उसकी बारगाह अकदस में झुक जाए तो उसके आंसू का एक कतरा तमाम जिंदगी के गुनाहों को धो देने के लिए काफी है। बशर ने अल्लाह ताला के नाम पाक को बुलंद मकाम पर रखा। परवरदिगार आलम ने फरमाया, बशर मेरे नाम का एहतराम किया है, अब हम उसे शराब नहीं पीने देंगे। बशर शराब खाने गया और जूता उतार कर अभी बैठा ही था कि किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। बशर ने कहा, कौन है? उसे कहो ये वक्त मुलाकात का नहीं, फिर किसी वक्त आना। आने वाले ने कहा, बशर को कहो कि मैं अल्लाह ताला का कासिद हूँ और उसका सलाम लेकर आया हूँ। बशर ने जब ये सुना तो दिल की दुनिया बदल गई। कहने लगा, मैंने तमाम उम्र नाफरमानी की और सिर्फ एक कागज जिस पर उससे रब्बिल आलमीन का नाम था उठाया और बुलंद मकाम पर रखा तो अल्लाह ताला ने सलाम भेजा है। अगर उमर उसकी याद में गुजरती तो उसका फजल और करम कितना अजीम होता। ये सोचा और नंगे पांव दरवाजे की तरफ दौड़े। अल्लाह ताला का वो कासिद जो उसी इलाके का एक मोमिन कामिल था, उसने बढ़कर सीने से लगाया। फिर बशर ने तमाम शराब खानों को आग लगा दी और सच्चे दिल से तौबा की। परवरदिगार आलम मोमनों का शहनशाह बना दिया। फिर बशर ने सारी जिंदगी पाँव में जूता नहीं पहना, नंगे पाँव रहते थे। हानी अरबी जुबान में नंगे पाँव वाले को कहते हैं। किसी ने पूछा, अब नंगे पाँव क्यों रहते हैं, जूता क्यों नहीं पहनते? आपने फरमाया, जब अल्लाह ताला का सलाम आया था तो मैं नंगे पाँव बैठा था, शायद अल्लाह ताला को मेरी वही हालत पसंद हो। एक दफा फिर किसी ने पूछा, आप जूता क्यों नहीं पहनते? आपने फरमाया, ये जमीन अल्लाह ताला का फर्श है और अल्लाह के फर्श पर जूते पहनकर चलना किसी तरह मुनासिब है। परवरदिगार आलम ने भी इस इलाके के जानवरों को हुक्म दिया कि रास्ता में पेशाब न करें, कहीं मेरे बशर का पाँव पलीद न हो जाए। अजीब दरख्त और कहना औरत का वाकया। हजरत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं कि मैं हतीम काबा में सो रहा था कि मैंने देखा कि एक अजीम और शान दरख्त जमीन से ज़हर हो रहा है। मेरे देखते ही देखते वो दरख्त बढ़ता चला गया, उसकी शाखों ने आसमान को छू लिया। उस दरख्त का अर्ज मशरिक मगरिब तक फैल गया, उसके पत्ते आफताब से ज्यादा चमक रहे हैं। मैंने देखा कि अरब के रहने वाले उस दरख्त के सामने झुक गए हैं और उसकी रोशनी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है। फिर मैंने देखा कि कुरैश के कुछ लोग उसकी शाखों से लिपट गए हैं और कुछ उसको काटना चाहते हैं, लेकिन जब वो इस ख्याल से इसके करीब होते हैं तो उसे एक खूबसूरत नौजवान उनको रोक देता है। मैंने उससे ज्यादा खूबसूरत नौजवान आज तक नहीं देखा। उस नौजवान के जिस्म से हर तरफ खुशबू फैलती जाती है। मैंने चाहा कि अजीम शान दरख्त से लिपट जाऊं, मगर ना पहुंच सका। मैंने उस खूबसूरत नौजवान से पूछा तो उसने कहा, किस्मत वाले लिपट गए हैं। ये लफ्ज सुनकर बेदार हो गया और एक कहना औरत के पास जाकर ख्वाब बयान किया। ख्वाब सुनते ही उसका चेहरा बदल गया और घबरा कर बोली, तेरी पुश्त से एक शख्स होगा जो मशरिक व मगरिब का शहनशाह होगा और पूरी दुनिया उसके आगे झुक जाएगी। हजरत अब्दुल्ला पास जिस वक्त वो नूर मुंतकिल होगा तो कई अजायब बात ज़हूर पजेर हुए। आप फरमाते हैं, बतहाए मक्का से चलकर कोह शेर पर चढ़ जाता तो मेरी पुश्त से एक नूर निकल कर दो हिस्से हो जाता, एक हिस्सा मशरिक में और दूसरा मगरिब में फैलता चला जाता और बेसूरत बादल मुझ पर साया कर देता। फिर आसमान का दरवाजा खुल जाता और वो नूर आसमान पर चढ़ जाता। थोड़ी देर बाद लौट कर फिर मेरी पुश्त में आ जाता और जब मैं जमीन पर बैठता तो जमीन से आवाज आती, ऐ वो जात जिसकी पुश्त में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर मुकद्दस हैं, आप पर मेरा सलाम
السلام ہو، اور جب میں کسی خشک درخت اور کسی خشک جگہ پر بیٹھتا تو وہ فوراً سرسبز ہو جاتے اور اپنی ہری بھری ٹہنیاں مجھ پر ڈال دیتے، اور جب میں لات یا دوسرے بتوں کے پاس سے گزرتا تو وہ بت چیخنا شروع کر دیتے اور کہتے، دور ہو جا، تیرے اندر وہ چیز ہے جس کے ہاتھوں پر اکاری اور تمام دنیا کے بتوں کی ہلاکت ہوگی۔ آپ کے یہ عجائبات اور دور دور تک مشہور ہو گئے، تو بیشتر یہودیوں نے آپس میں عہد و پیمان کیا کہ جب تک عبداللہ کو قتل نہ کریں ہم اپنی قوم کو اپنا منہ نہیں دکھائیں گے۔ 70 یہودی اس غرض سے وہ مکہ میں آئے اور موقع تلاش کرتے رہے۔ ایک دن حضرت عبداللہ شکار کی غرض سے شہر کے باہر جا رہے تھے کہ انہیں 70 یہودیوں نے اپنی زہر آلود تلواروں کے ساتھ آپ پر حملہ کر دیا۔ ایک رنگا رنگ فوج گھوڑوں پر سوار اچانک آسمان سے اتری اور دیکھتے ہی دیکھتے اس نے یہودیوں کو ختم کر دیا۔ اس واقعہ کو مناف کے بیٹے حضرت وہیب دیکھ رہے تھے۔ یہ کرامت دیکھ کر انہوں نے مکمل ارادہ کر لیا کہ اپنی لڑکی آمنہ خاتون کو عبداللہ کے نکاح میں دیں۔ فوراً آئے اور اپنی بیوی حضرت برہ کو اس واقعہ عجیبیہ کی خبر دے کر کہا کہ عبداللہ قریش میں سب سے زیادہ خوبصورت نوجوان ہے، میں اپنی بیٹی آمنہ کے لیے اس سے زیادہ اچھا کوئی رشتہ نہیں پاتا۔ پھر حضرت برہ کو عبد المطلب کے پاس بھیجا اور کہا کہ آپ اپنے بیٹے کے لیے میری لڑکی آمنہ خاتون کو قبول کر لیں۔ حضرت عبد المطلب نے اس کو پسند فرمایا اور حضرت آمنہ حضرت عبداللہ کے نکاح میں آ گئی۔ یوں وہ نور حضرت آمنہ کی طرف منتقل ہو گیا۔ سینکڑوں وہ عورتیں جو حضرت عبداللہ سے شادی کی خواہش رکھتی تھیں مایوس ہو گئیں۔ ان میں سے ایک عورت قتال جو سب سے زیادہ خواہش مند تھی، صبح سویرے حضرت عبداللہ کو دیکھ کر منہ پھیر لیا۔ آپ نے فرمایا کہ تو نے اعراض کیوں کیا؟ قتال بولی، جس نور کی میں طلبگار تھی وہ آج تیری پیشانی سے غائب ہے، اب مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں۔ یہ واقعہ ابن ہشام میں ہے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ جب حضور میرے جسم میں تشریف لائے تو مجھے اپنے جسم سے پیاری پیاری خوشبو آیا کرتی تھی۔ جانوروں کی مبارک بادیاں جب وہ نور حضرت آمنہ کے پاس تشریف لایا تو قریش کے مویشیوں اور چوپایوں نے ایک دوسرے کو بشارت دی، قسم ہے کعبہ کے رب کی کہ آج رات دنیا کا سردار آمنہ کے پاس آ گیا ہے۔ اسی رات تمام دنیا کے بادشاہوں کے تخت الٹ دیے گئے، سب بت ٹوٹ گئے، روئے زمین کے تمام بادشاہ گونگے ہو گئے۔ ایک اعلان ہو رہا تھا کہ ابو القاسم کا اپنی ظہور قریب ہو گیا ہے۔ مقام سدرۃ المنتہا کے قریب حضور اکرم نور مجسم وجہ تخلیق کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونٹوں کی قطاریں دیکھی جو دور تک گزرتی نظر آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام سے کہا، یہ اونٹ کیسے ہیں؟ پھر ایک ہی پشت پر صندوق رکھے ہیں۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری پیدائش سے پہلے یہ قطاریں گزر رہی ہیں، مجھے ان قطاروں کا کوئی علم نہیں ہے، ان کے اسرار کو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایک صندوق کا کفل تو کھولو۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے صندوق کا کفل کھولا تو صندوق انڈوں سے بھرا ہوا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا تو حضرت جبرائیل امین علیہ السلام سے فرمایا، اس انڈے کا کفل کھولو۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انڈے کا کفل کھولا تو انڈے کے اندر خشخاش کے دانوں سے بھرا ہوا تھا۔ خشخاش کے ہر دانے کو کفل یعنی کہ تالا لگا ہوا تھا۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام سے فرمایا، اس انڈے کے کفل کو کھولو۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایک خشخاش کے دانے کا کفل کھولا تو اندر ایک جہان آباد تھا، ایک بہت بڑا شہر تھا۔ اس شہر میں ایک مقرر اجتماع سے تقریر کر رہا تھا۔ اس مقرر کی تقریر کا عنوان یہ تھا کہ ایسا جہان بھی آباد ہوگا، زمین پر پانی ہوگا اور پانی پر ایک مٹی کا تودہ ہوگا، اس تودے پر نبی آخر الزمان نے اعلان نبوت فرما دیا ہے۔ جب تک ہم اس آخری نبی پر ایمان نہیں لائیں گے ہماری بخشش اور مغفرت نہیں ہوگی۔ اسی وقت حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے اٹھ کر اس مقرر خطیب کو کہا، میں جبرائیل ہوں، یہ ہے وہ مقدس ہستی آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہے۔ اسی وقت تمام مجمع نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہو گئے۔ پھر حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے اسی طرح خشخاش کے دانے کا کفل بند کر دیا اور قطاریں چلتی رہیں۔ محترم ناظرین، یہ خشخاش کے دانے میں پورا جہان آباد تھا، ہم پوری دنیا والے مل کر بھی ایسا نہ کر پائیں گے۔ پھر اس خشخاش کے دانے میں جو جہان آباد تھا، اس جہان کو بنایا کس نے؟ وہی اللہ نے، جو ہم سب کا پروردگار اور پالنے والا ہے۔ اللہ پاک سے دست ادب گری و زاری سے دعا ہے ہمیں اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔